أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم۔ سورۃ الملک کی 16 آیات ہر پہر تجوید کے ساتھ سکھائی جا چکی ہیں۔ آج سورۃ الملک کی آیت نمبر 17 سے شروع کریں گے۔ ام امنتم من فی السماء، ناک میں آواز کو چھپائیں گے، اخفا کریں گے۔ امن تم، میم کے ساتھ میم مل گیا، یہاں پہ بھی دیر لگائیں۔ تم، نون پہ پھر اخفا۔ ما فی السماء، ام امنتم من فی السماء ان یرسل، ان یرسل نہیں کرنا، حمزہ زبر یا، این رو موٹا، ان یرسل علیکم، یرسل علیکم حاصبا، صاد موٹا، حاصبا حاصبا، ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا، فستعلمون کیف نذیر، فستعلمون کیف نذیر، کیف نذیر۔ وَلَقَدْ، قاف موٹا، دال قلقلہ، قد، وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ۔ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ۔ أَوَلَمْ يَرَوْا، رو موٹا، أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ، قا موٹا، قا زبریات، قوی، إِلَى، لام زبر قا، لق، قا زبر قا، لق، إِلَى الطَّيْرِ فوقهم، فوقهم نہیں، فا زبر واو، فو، قاف موٹا، فوقهم صافات، اس کو 5 انگلی کے برابر کھینچنا ہے، اس کو 1 الف کے برابر، صافات وَيَقْبِضْ، قاف قلقلہ،
ज़ोद मोटा, क़ाफ भी मोटा और क़लक़ला भी। वयक़बिज़, अगर हम यहाँ पे वक़्फ़ करेंगे तो सिर्फ नून की आवाज़ को निकालेंगे। वयक़बिज़ मा युमसिकुहुन्ना इल्ला रहमान। मा युमसिकुहुन्ना नहीं करना, अलिफ मद्दा है खींचे। मा युमसिकुहुन्ना गुन्ना, युमसिकुहुन्ना इल्ला रहमान। रा मोटा, हा, रहमान, इल्ला रहमान, इन्नहु बिकुल्लि शैइन बसीर। शैइन बसीर नहीं करना, तनवीन की जगह मीम को पढ़ना है। मीम के बाद जब भी बा आएगा देर लगाएंगे। शैइन बसीर, सौद मोटा, शैइन बसीर। अम्मन गुन्ना, अम्मन हाज़ल्लज़ी नहीं, खड़ी ज़बर है तो एक अलिफ के बराबर खींचे। हाज़ल्लज़ी, ये दाल भी नरमी से, ये दाल भी नरमी से पढ़ेंगे। अमन नहीं करेंगे क्योंकि नून के बाद हरूफ हल्की में से हा है। अमन हाज़ल्लज़ी हुवा जुंदुल लकुम, यहाँ पे अख्फा करेंगे, नाक में आवाज को छुपाएंगे। हुआ जुंदुल लकुम, जुंदुल लकुम नहीं करना, दाल को लाम के साथ मिलाएं। जुंदुल लकुम, हुआ जुंदुल लकुम यंसुरुकुम, अख्फा करें। यंसुरु, स्वाद मोटा, रो मोटा, यंसुरुकुम, मीम के साथ मीम मिल गया, देर लगाएं। नून साकिन है, यहाँ पे भी नाक में आवाज को छुपाना है। यंसुरुकुम मिन दूनिर रहमान, दूनिर रहमान नहीं करना, वाव मद्दा है खींचे। दूनिर रहमान, इनिल काफिरूना इल्ला फी गुरूर, कॉइन मोटा, रो मोटा, रो मोटा, फी गुरूर नहीं करना, या मद्दा है फी गुरूर। अम्मन हाज़ल्लज़ी हुवा जुंदुल लकुम यंसुरुकुम, यंसुरुकुम मिन दूनिर रहमान, इनिल काफिरूना इल्ला फी गुरूर। सूरतुल मुल्क की 20 आयत कंप्लीट हो चुकी हैं। कल इंशाअल्लाह सूरतुल मुल्क की आयत नंबर 21 से शुरू करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।